अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, खैरियत से। आज इंशाल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देंगे RH नेटवर्क चैनल का नाम है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरी इस वीडियो को पूरी देखिएगा। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, बहुत मज़ेदार होने वाली है कि ईरान एक बैग ऐसे ताकतवर कैसे बन गया। टेक्नोलॉजी में ईरान बहुत आगे निकल चुका है, ज़्यादातर सबसे आगे निकल चुका है या लगभग अच्छे खासा ताकतवर बन चुका है। और हम सभी जानते हैं गाज़ा, फ़िलिस्तीन और इज़राइल के बारे में, क्योंकि अब ईरान गाज़ा और इज़राइल पे हमला कर रहा है। सोशल मीडिया पे न्यूज़ भी तमाम ये है, वीडियो वायरल हो रहे हैं कि ईरान इतना ताकतवर कैसे हो गया, लोग में हड़कंप मची हुई। आइए पूरी कहानी जानते हैं हम इस वीडियो के ज़रिए से। वीडियो में बने रहिएगा एंड तक के, और वीडियो बहुत मज़ेदार है, शुरू तक पूरा एंड तक देखिएगा, शुरू से लेके। ठीक है, पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर बात करते हैं। जब से ही ईरान ने इजराइल के ऊपर अटैक किया है, तब से मानो हर तरफ सिर्फ और सिर्फ ईरान के ड्रोन की ही चर्चा है। वो इसलिए क्योंकि इस हमले में मिसाइल्स के अलावा मेनली ड्रोन्स का ही इस्तेमाल किया गया है, बल्कि इसको तो दुनिया के इतिहास का अभी तक का सबसे बड़ा ड्रोन अटैक माना जा रहा है। यहाँ पर आपको बताता चलूं कि ड्रोन टेक्नोलॉजी में ईरान के हद से ज़्यादा ताकतवर बन जाने के पीछे भी बड़ी ही दिलचस्प कहानी छुपी है, जिसको जानने के लिए हमको थोड़ा पीछे चलना पड़ेगा। दोस्तों, आपको याद होगा सन 2020 में अजरबैजान और आर्मीनिया के बीच एक खतरनाक जंग हुई थी, मगर ये जंग अजरबैजान बिल्कुल एक तरफा आसानी के साथ जीत गया था। और अजरबैजान की तरफ से सबसे बड़ा किरदार अदा किया था उन ड्रोन्स ने कि जो उसको टर्की की तरफ से मिले थे। इतना ही नहीं, फिर सन 2022 में रशिया और यूक्रेन की जंग शुरू हुई। इस जंग में जाहिर है उम्मीदों के मुताबिक शुरुआत में रशिया ने बड़ी तेजी के साथ बढ़त बनाई, मगर फिर कुछ वक्त के बाद ही जंग का पासा पलटा और रशिया लाख कोशिशों के बावजूद भी आगे नहीं बढ़ पा रहा था। यूक्रेन की तरफ से रशिया जैसी बड़ी ताकत को रोकने में जो हथियार सबसे बड़ा किरदार अदा कर रहा था, ये भी दरअसल वही ड्रोन्स थे जो यूक्रेन को टर्की की तरफ से मिले थे। मगर दोस्तों, जैसे जैसे वक्त गुजरा वैसे वैसे न जाने क्यों टर्की के इन सारे ड्रोन्स का नाम अब रशिया और यूक्रेन की जंग से गायब होने लगा। धीरे धीरे रशिया ने भी इन सारी चीजों का न सिर्फ तोड़ निकाल लिया, बल्कि वो तो अब यूक्रेन के ऊपर हावी होने लगा। यूक्रेन को सपोर्ट करने वाले और यूक्रेन की फंडिंग करने वाले यूरोप और अमेरिका परेशान थे कि आखिर ये सब कुछ हो क्या रहा है। हमारी लाख कोशिशों के बावजूद भी कुछ नहीं हो पा रहा है, आखिर रशिया के क्या चीज हाथ लग गई है। लंबे वक्त के बाद जब इस बात का खुलासा हुआ तो यकीनी तौर पर न सिर्फ यूक्रेन बल्कि यूरोप और अमेरिका सबके होश उड़ गए, क्योंकि ये नया खुलासा तो सीधे तौर पर इस बात की तरफ इशारा कर रहा था कि ड्रोन्स टेक्नोलॉजी कि जिसमें अभी सिर्फ गिने चुने देशों की ही पकड़ है, उस फील्ड में अब एक नए खिलाड़ी की एंट्री हो चुकी है। न सिर्फ एंट्री हुई है, बल्कि उस खिलाड़ी ने तो अपना लोहा पूरी दुनिया के सामने मनवा भी लिया है। और ये नया खिलाड़ी ईरान था कि जो खुफिया तौर पर बड़ी तेजी के साथ रशिया को अपने सस्ते और खतरनाक ड्रोन्स सप्लाई कर रहा था, जिसने रशिया और यूक्रेन जंग की तस्वीर को पूरी तरीके से बदल कर रख दिया। दोस्तों, ड्रोन टेक्नोलॉजी में ईरान का अचानक से इतना ज्यादा पावरफुल हो जाना और ऊपर आ जाना दुनिया भर के लिए हैरान कर देने वाला इसलिए भी है क्योंकि जहां एक तरफ हम देखते हैं कि आज के दौर में दुनिया के बेशुमार अमीर और ताकतवर देश इस फील्ड में तरक्की तो हासिल करना चाहते हैं, मगर लंबे वक्त से कर नहीं पा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ ईरान एक ऐसा देश है कि जिसको एक लंबे वक्त से दुनिया से अलग थलग करने की कोशिश की गई है। यानी अमेरिका और यूरोप ने लंबे वक्त से उसके ऊपर बेशुमार सैंक्शंस यानी कि प्रतिबंध लगा कर रखे हैं, मगर दूसरे बहुत सारे फील्ड्स की तरह उसने इस फील्ड में भी न जाने कैसे इतनी तरक्की कर डाली और पूरी दुनिया को हैरानी में डाल दिया। यही वजह है दोस्तों कि हमको ये भी देखने को मिला कि एक लंबे वक्त से कागजी तौर पर ईरान ये दावा करता आ रहा था कि वो ड्रोन टेक्नोलॉजी में काफी एडवांस हो चुका है। वो अपनी ड्रोन टेक्नोलॉजी की तारीफों के पुल बांधते हुए भी नहीं थकता था, मगर इन तमाम कोशिशों के बावजूद भी कभी भी कोई ईरान को सीरियस नहीं लेता था। लेकिन रशिया यूक्रेन जंग के बाद सब कुछ बदल चुका है, क्योंकि ईरान को ये पहला मौका मिला था कि जब वो दुनिया के सामने प्रैक्टिकली अपने आप को साबित कर सके, और ईरान ने इस मौके का भरपूर फायदा उठाया।
آج کنڈیشن ایسی ہے کہ دنیا کے ایسے دیشوں کی لائن بھی کافی لمبی ہو چکی ہے کہ جو ایران کے ڈرونز کو ہر حال میں خریدنا چاہتے ہیں۔ وجہ یہی ہے کہ ایران کے بنائے گئے ڈرونز امریکہ، ٹرکی، اسرائیل اور چائنا کے ڈرونز کی طرح خطرناک تو ہیں ہی، مگر ان ساری ہی طاقتوں سے الٹ اس کے ڈرونز حد سے زیادہ سستے بھی ہیں۔ دوستو آپ کو یاد ہوگا ابھی پچھلے مہینے ہی اسرائیل اور فلسطین کے کانفلکٹ میں جارڈن اور سیریا کے بارڈر کے قریب میں موجود جو امریکی بیس پر ایک حملہ ہوا تھا، جس میں 3 امریکی فوجیوں کی موت ہو گئی تھی جبکہ درجنوں بری طرح سے گھائل ہوئے تھے اور اس سے بھی کہیں زیادہ نقصان ہو گیا تھا۔ وہ بھی دراصل ایک ڈرون کے ذریعے سے ہی اٹیک کیا گیا تھا، اور اس اٹیک کے بعد امریکہ کی طرف سے لگاتار جو شروعاتی بیان آ رہے تھے اس میں یہ دیکھا گیا تھا کہ وہ لوگ بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ ہم بھی حیران ہیں کہ ایک ایسا ڈرون جو صرف ون وے کی چھمتا رکھتا ہے، یعنی صرف آنے کی چھمتا رکھتا ہے، جانے کی نہیں، وہ آخر اتنا زیادہ نقصان کیسے پہنچا سکتا ہے۔ ہم لوگ چھان بین کریں گے اور ہم کو پورا یقین ہے کہ وہ شاید ایران کا ہی ڈرون تھا۔ اور ہاں دوستو، ہوا بھی یہی، کیونکہ بعد میں یہ چیز سامنے نکل کر آئی کہ یہ ایران کا ہی ڈرون تھا، وہی ڈرون تھا کہ جو رشیا یوکرین کی جنگ میں رشیا کا سب سے بڑا ہتھیار ثابت ہوا تھا اور جس کو شاہد کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ایران کا یہ ڈرون ایک ہی وقت میں نہ صرف کئی میزائلز کیری کر سکتا ہے بلکہ ہوا میں لگاتار 15 گھنٹے سے بھی زیادہ رک سکتا ہے۔ اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ایران وقت کے ساتھ اس کو اپ گریڈ کرتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے اس کی رینج نہ صرف بڑھتے بڑھتے 2000 کلومیٹر کے قریب تک پہنچ چکی ہے بلکہ کیری کرنے کی جو چھمتا ہے وہ بھی کافی اوپر پہنچ چکی ہے۔ ایران کے ڈرونز کی خاص بات یہ ہے کہ یہ سب سے پہلے ٹارگیٹ لیتے ہیں، پھر اڑان بھرتے ہیں اور اس کے بعد اپنے ٹارگیٹ سے جا کر ٹکرا کر پھٹ جاتے ہیں، اور بس یہیں پر سارا کھیل ختم ہو جاتا ہے۔ ایسا مانا جاتا ہے کہ ایران نے ایک لمبے وقت سے یہ بات نوٹس کی تھی کہ امریکہ اور اسرائیل جیسے اس کے بڑے دشمن ہمیشہ جنگ کے میدان میں اترنے سے پیچھے رہتے ہیں۔ وہ ہمیشہ ٹیکنالوجی اور مشینز وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں، ورنہ جہاں جہاں پر بھی وہ زمین پر اترتے ہیں، اب وہ چاہیں ویتنام ہو یا افغانستان، منہ کی کھاتے ہیں۔ دوسری طرف اسرائیل بھی جب غزہ کی زمین پر فوج کو لے کر اترا تو اس کا کیا حال ہوا یہ بھی دنیا نے دیکھا۔ لیکن ہاں، یہ لوگ ایڈوانس ٹیکنالوجی اور مشینز وغیرہ کے ذریعے سے اپنے دشمنوں کو آسانی سے ہرا دیتے ہیں، بلکہ انفیکٹ خود ایران کو بھی اسرائیل کی طرف سے ایڈوانس ٹیکنالوجی کے ذریعے سے بڑا نقصان پہنچایا جاتا رہا ہے۔ شاید اسی چیز کو دیکھ کر ہی ایران نے بھی ڈرونز ٹیکنالوجی میں بڑی تیزی کے ساتھ بڑھنا شروع کر دیا تھا۔ دوستو یہاں پر یہ بات بتا دینا بھی ضروری ہے کہ ایران کا یہ جو پورا ڈرونز پروگرام ہے یہ کوئی نیا نہیں ہے، بلکہ یہ تو 1980 کے بعد ہی شروع ہو گیا تھا، مگر اس میں اتنی زیادہ ایڈوانسمنٹ اور اتنی زیادہ ترقی پچھلے کچھ سالوں کے اندر ہی دیکھنے کو ملی ہے۔ امریکہ کی طرف سے ایران کے اس ڈرون پروگرام پر سینکشنز وغیرہ بھی لگائے گئے تھے تاکہ وقت سے پہلے ہی اس کو کنٹرول کیا جا سکے، مگر امریکہ کامیاب نہ ہو سکا۔ دوستو ابھی کچھ مہینے پہلے ہی یعنی اگست سن 2023 میں ایران کی طرف سے اپنے ایک اور نئے ڈرون کو دنیا کے سامنے پیش کیا گیا تھا۔ یہ ڈرون ابھی تک کا ایران کا سب سے خطرناک ڈرون بتایا جا رہا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس کے ریلیز ہوتے ہی امریکہ اور اسرائیل کی راجنیتی میں کافی ہلچل مچ گئی تھی، کیونکہ وہاں یہی چرچا ہو رہی تھی کہ آخر ایران یہ سب کچھ کر پانے میں کامیاب کیسے ہو پا رہا ہے۔ ایران کے اس نئے ڈرون کا نام ہے مہاجر، اور اس کی وجہ سے اسرائیل کے اندر کس لیول کی بوکھلاہٹ تھی اس کا اندازہ اس تصویر سے ہی لگایا جا سکتا ہے۔ یہ دراصل مہاجر ڈرون کی وہی تصویر ہے کہ جو ایران کی طرف سے دنیا کے سامنے پیش کی گئی تھی۔ اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آسمان کے اوپر مہاجر ڈرون اڑ رہا ہے جبکہ نیچے اسرائیل کی نیوکلیئر سائٹ نظر آ رہی ہے، جس سے انہوں نے کلیئر میسج ہی یہی دینے کی کوشش کی تھی کہ ان کے اس نئے ڈرون کا مین ٹارگیٹ اسرائیل ہوگا۔ ایران کے مشہور شاہد ڈرونز کے مقابلے میں اس نئے مہاجر ڈرونز کی نہ صرف رینج ہی کافی زیادہ ہے بلکہ بمبس وغیرہ یا میزائلز وغیرہ کو کیری کرنے کی چھمتا بھی کافی زیادہ ہے، اور خاص بات تو یہ ہے کہ یہ 24 گھنٹے تک لگاتار آسمان میں رہ سکتا ہے، ساتھ ہی ساتھ دشمن کی جاسوسی کرتے ہوئے بہت ساری انفارمیشن کلیکٹ کر سکتا ہے۔ فی الحال دوستو، جانکاری سے بھرپور آج کی یہ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ بھی ضرور کرنا چاہوں گا کہ آپ لوگ میرا سیکنڈ چینل کہ جس پر مینلی میں نیوز کور کرتا ہوں اس کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ ڈسکرپشن اور کامنٹس باکس میں لنک مل جائے گا، باقی یوٹیوب پر ساجد زہیب لکھ کر بھی سرچ کر سکتے۔ تو یہ ویڈیو میں نے دیکھا، واقعی میں بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو تھی، اور کہ ٹیکنالوجی نے
ईरान वाकई में बहुत आगे जा चुका है। और वीडियो बहुत अच्छी थी, हम सब ने देखा, वाकई में इंटरेस्टिंग वीडियो थी। उम्मीद है आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, और मेरे चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।